बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। इमरान खान की सियासी हिकमत अमली टेक्निकल नॉकआउट हो चुके हैं और जिस तरीके से वो अपनी 70 कौमी असम्बली की नशिस्तें वापस लेने के लिए जिस ट्रैक पर चल रहा है, उसकी वजह से नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी दोनों पर शदीद बौखलाहट तारी है। और इस बौखलाहट में अब एक बार फिर अमरीकी और बरतानवी इमदाद तलब कर ली गई है। और ताज़ा तरीन खबर यह है नाजरीन कि बरतानवी सफ़ीर के साथ भी खुफिया राब्ते हुए हैं और अमरीकी सफ़ीर के साथ बिलावल भुट्टो की बाज़ाब्ता मुलाकात हुई है। और इस मुलाकात में क्या गुफ्तगू हुई और इसके पीछे मकासद क्या है, ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। इसके साथ साथ जो वारदात है वो बड़े पैमाने पर शुरू हो गई है। पीटीआई का हिमायत याफ्ता एक एमएनए आज तोड़ लिया गया है। वो कौन से हैं वो भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। उसके पीछे क्या कहानी है वो भी आज हम आपके लिए खसूसी तौर पर लेकर आए हैं। और सबसे अहम बात जो यह है कि अडयाला जेल में एक ताकतवर वफद ने इमरान खान से मुलाकात की है कल रात। और इस मुलाकात में क्या पेशकश की गई खान को, कौमी हुकूमत के हवाले से क्या मुतालबा सामने आया और इमरान खान ने उसका क्या जवाब दिया, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं उस लोटे की जिसने चंद रोज भी सब्र नहीं किया, अपने हाथों की जो मेहंदी है, लाल मेहंदी, वो भी उतरने नहीं दी और अपने हल्के के अवाम के वोटों का सौदा कर लिया है। वो कितने करोड़ में बिका है इसकी तफसीलात जल्द सामने आ जाएंगी। लेकिन ये सारी तफसील बयान करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से ये गुजारिश करेंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी जो नई आने वाली वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें। नाजरीन, ये है NA 121 121 NA 121 से पीटीआई के हिमायत याफ्ता चौधरी वसीम कादिर, जिन्होंने आज मरियम नवाज शरीफ से मुलाकात की और एक वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाया और मुस्लिम लीग नून में शमूलियत का ऐलान कर दिया। ये वो हल्का है नाज़रीन, आपको याद होगा, लाहौर का मशहूर हल्का कि जिस पर शेख रोहेल असगर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार थे। और यहाँ पर पीटीआई ने ये नशिस्त शेख रोहेल असगर से पीटी के कारकुनों ने ये नशिस्त छीनी और इसको कामयाब करवाया चौधरी वसीम कादिर को। और आज उसने शामिल होकर मुस्लिम लीग नून में अपने मैंडेट का, अवामी मैंडेट का सौदा कर लिया और चंद टके, चंद करोड़ वसूल कर लिए। ये नाज़रीन इस तरह से जो सियासी और जमहूरी निज़ाम है उसका कपड़े उतारे जा रहे हैं, किस तरीके से उसे नंगा किया जा रहा है कि चंद रोज के अंदर ही आप अवामी मैंडेट खरीद रहे हैं, डकैती डाल रहे हैं दूसरी जमात के मैंडेट पर। पहले आपने इलेक्शन वाले दिन डकैती मारी और 70 अरकान असम्बली जो मुंतखब हो चुके थे फार्म 45 के मुताबिक, उनका नतीजा रुकवा कर आपने अपने जाली फार्म 47 तैयार करवाए और अपनी जो नशिस्तें हैं वो 15-20 से बढ़ाकर 70-75 तक ले गए। ये है नाजरीन जमहूरियत का वो घनाउना चेहरा जिसकी वजह से लोग अक्सर ये बात करते हैं कि ऐसी जमहूरियत से हमें अल्लाह ताला बचाए और इससे बेहतर तो कोई ऐसी खौफनाक आमरीत मुसल्लत हो जाए इस मुल्क पर, जिस तरह लोग कहते हैं कि पाकिस्तान को भी एक खुमैनी की ज़रूरत है। और बात अब उसी तरफ जा रही है। इमरान खान जिस एजेंडे पर चल रहा है उसने इन जो माफियाज हैं, ये जो इतने अरसे से मुसल्लत है मुल्क पर, इन जो इम्पोर्टेड सरकारें हैं, एक के बाद एक इम्पोर्टेड सरकार बनकर आ जाती है और एक और फिर नई इम्पोर्टेड सरकार के लिए अब जराए ये बता रहे हैं कि अमरीकी और बरतानवी सफ़ीर एक बार फिर मुतहर्रिक हो गए हैं। और शिकायत की है एक दिन पहले मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तरफ से, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ की तरफ से और मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ की तरफ से बरतानवी सफ़ीर, बरतानवी हाई कमीशन और अमरीकी सफ़ीर से कि आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी बड़ी सख्त बारगेनिंग करना चाह रहे हैं हमारे साथ और हमें ये बिलवास्ता धमकी दी जा रही है कि अगर आपने हमारी शराइत न मानी तो हम पीटीआई की तरफ
تعاون کا ہاتھ بڑھا سکتے ہیں، ہمیں اس بلیک میلنگ سے بچایا جائے۔ اور یہ ناظرین جب یہ صورتحال بنی تو پھر امریکی سفیر ایک بار پھر حرکت میں آ گئے ہیں، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے آج بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کی ہے اور انہیں یہ پیغام دیا ہے کہ جو امریکہ بہادر ہے وہ ہر صورت میں نواز شریف کو ہی اس ملک کا وزیر اعظم دیکھنا چاہتا ہے، آپ ان سے پورا تعاون کریں، آپ کے مفادات کا بھی تحفظ کیا جائے گا، نہ صرف پاکستان کے اندر بلکہ دنیا بھر میں آپ کے مفادات کا تحفظ کیا جائے گا۔ ناظرین، امریکی سفیر رچرڈ اولسن کے ساتھ بلاول بھٹو کی یہ جو ملاقات ہوئی ہے اس کے مقام کا ابھی تک ظاہر نہیں کیا گیا، لیکن تصدیق کر دی ہے پیپلز پارٹی کے ذرائع نے بھی اور سفارتی ذرائع نے بھی کہ ہاں جی واقعی یہ ملاقات بھی ہوئی ہے، اور اس میں پاکستان میں حکومت سازی جو ہے وہ سب سے ٹاپ ایجنڈا تھا۔ اب آپ ناظرین خود سوچ لیں کہ پاکستان کا اقتدار اعلیٰ جس کی آزادی کا نعرہ عمران خان نے لگا رکھا ہے، اس کی اب کیا وقت رہ گئی ہے کہ ہمارے جو مخلوط حکومت کے قیام کے لیے جو مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان معاملات طے ہو رہے ہیں یا یقین دہانیاں لی جانی ہیں، ان کا گارنٹر کون ہے، ان کا سرپرست اور سہولت کار کون ہے۔ عالمی استعمار کی اس سے زیادہ ہم سمجھ لیں کہ کٹ پتلی ہونا ہمارے لیے سیاستدانوں کے لیے انتہائی شرمناک اور افسوسناک مقام ہے، لیکن ہم اس پر بھی فخر محسوس کرتے ہیں کہ جی دنیا ہمارے ساتھ ہے، جو عالمی سپر پاور ہے وہ ہمارے ساتھ ہے، بنا ہے شاہ کا مصاحب پھرے ہے اتراتا، ورنہ اس شہر میں اس غالب کی اوقات کیا، اس طرح کا ایک شعر ہے۔ تو یہ ناظرین صورتحال بنی ہوئی ہے۔ دوسری طرف ناظرین ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ زرداری جو تھے وہ وزارت عظمیٰ مانگ رہے تھے بلاول بھٹو کے لیے، اور وہ اشارے یہ دے رہے تھے کہ اگر آپ نے ہماری بات نہ مانی تو ہم کچھ ایسی شرائط پر پی ٹی آئی سے تعاون لے سکتے ہیں، اور سپیکر کے لیے اپنا سپیکر لانے کے لیے اور پھر اپنا وزیر اعظم لانے کے لیے پی ٹی آئی کی سپورٹ بھی لے سکتے ہیں۔ اس پر نواز شریف اور مریم نواز شریف نے، ہم نے جیسے آپ کو بتایا کہ پھر شکایت کی رچرڈ اولسن سے، اور برطانوی ہائی کمشنر ہیں جو جین میریٹ، ان سے رابطہ کیا، انہوں نے بتایا کہ دیکھیں جی یہ کیا کر رہے ہیں ہمارے ساتھ۔ تو اس پر پھر جو ہمارے عالمی استعمار ہے ان کے جو پاکستان میں وائسرائے ہیں وہ خود حرکت میں آ گئے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان میں معاملات کس طرف جا رہے ہیں۔ اور دوسری بات جو ذرائع کا کہنا ہے کہ جو شکایت کی گئی ہے وہ خود اسٹیبلشمنٹ کی شکایت کی گئی ہے، مسلم لیگ نون والوں کی طرف سے، میاں نواز شریف کی طرف سے اور محترمہ مریم نواز شریف کی طرف سے، کہ دیکھیں جی انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون نہیں کیا۔ جس طرح پیپلز پارٹی نے ڈٹ کر دھاندلی کی ہے اور اسے کوئی روک ٹوک نہیں تھی، ہمیں ویسی دھاندلی نہیں کرنے دی گئی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ایک مرحلے پر پی ٹی آئی ساری نشستیں لے کر جا رہی تھی، پھر جس طریقے سے ہمیں جو مینڈیٹ دیا گیا ہے وہ ہمیں بدنام کر کے مینڈیٹ دیا گیا ہے، اس کی وجہ سے، اور پھر جو ملا بھی ہے وہ بھی ادھورا ہے، اور ہماری جو پولیٹیکل پوزیشن ہے، جو ہماری سیاسی ساکھ ہے، جو رہی صحیح ساکھ تھی، وہ بھی تباہ و برباد ہو کر رہ گئی ہے۔ یہ شکایتیں کی گئی ہیں، اور ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا ہے کہ اب ہمیں یہ بلیک میل کیا جا رہا ہے کہ عدالتوں کے ذریعے عمران خان کو ہم یہ نشستیں دلوا سکتے ہیں، اس لیے آپ اپنی حدود میں رہیں۔ تو یہ جو اسٹیبلشمنٹ کی بھی شکایت کی گئی ہے، اور ذرائع کا کہنا ہے کہ امریکیوں نے دلاسا دیا ہے کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، اگر عدالتوں میں یہ معاملہ جائے گا تو وہاں پر بھی ہم اس کو آپ کی سہولت کے مطابق ڈیل کرنے کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں گے۔ تو یہ ناظرین اوقات ہے ہماری جمہوریت کی، یہ اوقات ہے ہماری سیاست کی، اور یہ اوقات ہے ہمارے پورے سسٹم کی کہ جو امریکی اشارہ ابرو پر چل رہا ہے، اور جس طرف وہ اشارہ کرتے ہیں، وہ سیاستدان ہوں، وہ عدالتیں ہوں، وہ کوئی اور صورت اپنا قوت ہو، وہ امریکیوں کے اشارہ ابرو کی منتظر رہتی ہے، اور پھر جو حکم آتا ہے اس پر عمل بھی کیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ اب یہ جو امریکی سفیر متحرک ہوئے ہیں اور برطانوی ہائی کمشنر متحرک ہوئے ہیں، یہ آپریشن رجیم چینج 2 ہے۔ ایک آپریشن رجیم چینج اس وقت کیا گیا ناظرین جب عمران خان کو اقتدار سے الگ کیا گیا تحریک عدم اعتماد لا کر، اور دوسرا آپریشن رجیم چینج اب جاری ہے کہ جو عمران خان کا مینڈیٹ ہے، پی ٹی آئی کا مینڈیٹ ہے، اسے چھین کر
किस तरीके से इस नई इम्पोर्टेड सरकार 2 को मुसल्लत करना है। इम्पोर्टेड सरकार 1 में छोटे मियाँ साहब मियाँ शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म थे, और इम्पोर्टेड सरकार 2 में बड़े मियाँ साहब मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होंगे, ऐसा कहना है ज़राए का। लेकिन कैसा नाज़रीन अफसोसनाक मकाम है कि पाकिस्तान की सियासत या पाकिस्तान के मफादात आपस से कुछ डाल दिए गए हैं, और हर काम हमने गैर मुल्की असर व रसूख के ज़रिए आलमी इस्तेमार की कासालेसी के ज़रिए हमने करना है। जब हम हुकूमत लेने के लिए और छोटे छोटे अपने दाखिली मामलात में जो हमारे इख्तलाफात हैं या जो हमारे मसाइल हैं उनके हल के लिए हम बार बार अमरीकी सफ़ीर से या बरतानवी हाई कमिश्नर से रजू करेंगे, तो फिर कल को अगर किसी मौके पर उनकी तरफ से कोई हुक्म आएगा, भले वो ड्रोन हमले के हवाले से हो, भले वो पाकिस्तान में अड्डे लेने के हवाले से हो, भले वो पाकिस्तान की ईरान या अफ़गानिस्तान या सऊदी अरब या खित्ते के किसी मुल्क के साथ या तुर्की के साथ, जो हमारी चीन के साथ जो सूरत हाल है, जो सी पैक के मामले हैं, इन हवाले से जो हमारी कौमी पॉलिसी हो, तो फिर उस पर हम क्या मुज़ाहमत कर सकेंगे, ये आपके और हमारे सोचने का मकाम है। इसलिए अब आखिरी और वाहिद हल यही है कि किसी तरीके से, किसी न किसी तरीके से इमरान खान जैसा कौमी हमीयत और कौमी गैरत रखने वाला सियासतदान और लीडर इस मुल्क की बागडोर संभाले, ताकि ये जो गैर मुल्की असर व रसूख है या मसलसल जो गैर मुल्की एक समझ लें कि हम कठपुतली बने हुए हैं, हमें उससे निकल कर एक आज़ाद खारजा पॉलिसी वाले और एक हकीकी इक़्तिदार आला वाले मुल्क की तरफ चलना नसीब हो जाए। ये हमारी भी दुआ है, आप भी दुआ करें और इस सारी सूरत हाल को जहन में रखें कि इस वक्त हो क्या रहा है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान का जो अज़म और हौसला है नाज़रीन, वो जेल में बंद है, इसके बावजूद उसने हौसला नहीं छोड़ा। और आपने देखा होगा कि हम में से अक्सर लोग ये बातें करने लग जाते हैं जब इस तरह के वाक़यात होते हैं, इन्हें कोई आर्जी कामयाबी मिलती है तो हम ये कहने लग जाते हैं कि देखें जी, इमरान खान एक सही ला हासिल कर रहा है, इसका फ़ायदा कोई नहीं है, कुछ भी नहीं हो सकता, बस जो हो रहा है यही होगा, जो ताकतवर लोग चाहते हैं वैसा ही होगा, जो अमेरिका चाहता है, जो आलमी इस्टेब्लिशमेंट चाहती है वही होगा, जो पाकिस्तान इस्टेब्लिशमेंट चाहती है वही होगा। लेकिन अगर इमरान खान ये जद्दोजहद ना करता, अगर वो साबित कदमी ना दिखाता, अगर उसकी टीम साबित कदमी ना दिखाती, ये जेलों की सोबतें बर्दाश्त न की जाती, ये कुर्बानियाँ न दी जाती, तो क्या 8 फरवरी को जो उम्मीद की बहुत बड़ी किरण नज़र आई है इस कौम में, एक आज़ादी की रूह नज़र आई है इस कौम में, क्या वो नज़र आती? इस चीज़ को भी आपको समझना चाहिए कि किस तरीके से इमरान खान का वजूद गनीमत है हम सब के लिए, और उनकी सलामती के लिए, उनकी कामयाबी के लिए आपको और हम सबको दिली दुआएं करनी चाहिए और बार बार ये दुआएं करनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त भी वो एक तवील जंग लड़ने की तैयारी कर चुका है। अगर उसे फौरी तौर पर हुकूमत ना भी मिली तो वो अपनी जद्दोजहद जारी रखेगा, अदालतों में भी ये जद्दोजहद जारी रखेगा और सियासी तौर पर आवाम के अंदर भी ये जद्दोजहद जारी रहेगी, और किसी भी मौके पर फिर वो कोई अपना जवाबी हमला भी कर सकता है। वो जवाबी हमला कैसा होगा, इसके हवाले से हम अभी कुछ नहीं कह सकते। मुख्तलिफ ऑप्शन ज़ेरे गौर हैं, अब देखना यह है कि उनमें से कौन सा ऑप्शन इस्तेमाल करने का वो फैसला करता है। दूसरी तरफ नाज़रीन, अडयाला जेल के ज़राए ये कह रहे हैं कि एक ताकतवर वफद ने 2 दिन पहले इमरान खान से मुलाकात की है अडयाला जेल जाकर, और वो रात गए तक वो मुलाकात जारी रही, और उस मुलाकात में इमरान खान से ताउन मांगा गया है कि आप एक कौमी हुकूमत की तश्कील के लिए ताउन करें, और उसके जवाब में आपके मुकदमात भी ख़त्म कर दिए जाएंगे, जो असीरान हैं PTI के वो भी रिहा कर दिए जाएंगे, और इमरान खान भी रिहा कर दिए जाएंगे, और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर की हैसियत से भी उन्हें जगह दी जा सकती है, या अगर कौमी हुकूमत बन जाए तो उसमें उन्हें भी कोई अहम ओहदा दिया जा सकता है, ऐसा कहना है ज़राए का। लेकिन इमरान खान ने कहा, एक ही शर्त रखी है कि आप पहले हमारे जो हल्के छीने गए हैं 70 से 80 तक, जो कौमी असम्बली के हल्के और जो तकरीबन 125 के करीब सूबाई असम्बलियों के हल्के जो हमसे छीने गए हैं, वो हमें वापस करें, उसके बाद बात होगी। नाज़रीन, ये बड़ी अहम बात है कि इतनी परेशानी के बावजूद, इतने आजमाइशों से दो चार होने के बावजूद इमरान खान अभी तक जो अवाम के मैंडेट पर डाका डाला गया है उसके अजाले को उसने अपना अज़म बनाया हुआ है, और उस 1 पॉइंट एजेंडे पर साबित कदमी से डटा हुआ है, और उसका कहना है कि जो मेरे MNAs और मेरे MPs के हक पर डाका मारा गया है,
پہلے وہ آپ ان کا حق واپس کریں، اور مجھے چونکہ عوام نے مینڈیٹ دے دیا ہے، سادہ اکثریت میری ہو گئی ہے، اس لیے مجھے حکومت بنانے دیں، پنجاب میں بھی، خیبر پختونخوا میں بھی اور مرکز میں بھی۔ لیکن ان کا یہ مطالبہ تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور یہی وجہ ہے کہ پھر اب امریکہ اور برطانیہ سے مدد مانگی گئی ہے، تاکہ جو عمران خان کی جیتی ہوئی سیٹیں ہیں اور فارم 45 اور بہت سے ایسے ناقابل تردید ثبوت موجود ہیں پی ٹی آئی کے پاس، جن کی بنا پر فیصلہ ان کے حق میں آ سکتا ہے، تو وہ فیصلہ روکنے کے لیے غیر ملکی اور عالمی جو استعمار کی جو سپورٹ ہے، جو سرپرستی ہے، جو مداخلت ہے، اب اسے گوارا کیا جا رہا ہے۔ بڑی افسوسناک صورتحال ناظرین۔ امریکی اور برطانوی سفیروں کا الیکشن سے پہلے ان سے ملاقاتیں کرنا تو افسوسناک تھا ہی، لیکن اب الیکشن کے بعد اور جب وہ عدالتی جنگ لڑنے جا رہا ہے عمران خان، اس موقع پر اس طریقے سے ملاقاتیں کرنا اور یقین دہانیاں کروانا، اور کس کو وزیر اعظم ہونا چاہیے اور کس کو صدر ہونا چاہیے، یہ فیصلے تک امریکی مشاورت یا امریکی دباؤ سے کیا جانا بہت ہی افسوسناک ہے۔ اس پر اب ہم اور کیا تبصرہ کریں، آپ بھی اس حوالے سے ضرور رائے دیجیے گا اس ویڈیو کے اینڈ میں۔ ایک اور اہم بات ناظرین یہ ہے کہ جو امریکی مدد طلب کر کے ایک طریقے سے ہر جو سیاسی قوت ہے پاکستان کی، اس نے شکست تسلیم کر لی ہے عملاً، کہ عمران خان کو ہرانا ان کے لیے ممکن نہیں تھا، ان کی اب سیاسی طور پر اتنی طاقت نہیں رہی، اور نہ انہیں ایک دوسرے پر اعتماد ہے، کہ انہیں اب عمران خان کے جوابی حملے کے خوف کی وجہ سے امریکہ اور برطانیہ کی مدد لینا پڑی ہے۔ اور یہ ایک طریقے سے یہ سیلیوٹ ہے عمران خان کی سیاست کو، ان کی ثابت قدمی کو، کہ ہم آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اس لیے ہمیں بیرونی طاقت کی مدد حاصل کرنی پڑی۔ یہ عمران خان پر یہودی ایجنٹ ہونے کا الزام لگاتے تھے، یہ عمران خان پر برطانوی ایجنٹ اور امریکی ایجنٹ ہونے کا الزام لگاتے تھے، لیکن حالات یہ ہیں کہ بار بار مدد کے لیے یہ خود ان کے پاس جا رہے ہیں، اور خود ان کی مدد سے اس ملک پر مسلط ہونا چاہ رہے ہیں۔ ناظرین، اب فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے کس کا ساتھ دینا ہے۔ ایک کٹھ پتلی اور امپورٹنٹ حکومت چاہیے ہمیں، یا ہمیں ایک حقیقی عوامی نمائندہ حکومت چاہیے۔ اور اب بات ناظرین کرتے ہیں اس اسٹریٹجک بلاک کی، جس کی عمران خان کو بھی پھر سپورٹ حاصل ہے، جو عمران خان کے لیے بھی نیک جذبات رکھتا ہے، اور ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اس بلاک کی طرف سے بھی جلد کوئی دباؤ آ سکتا ہے، اور اگر ایسا ہوا تو پھر ناممکن ہو جائے گا کہ پھر عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگایا جائے، یا کوئی عدالت انہیں ریلیف نہ دے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ چین، روس، سعودی عرب، ترکی، ایران یہ کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ کیا یہ پھر امریکی دباؤ کے ذریعے، جس طرح سے بالکل ننگی ہو کر یہ پاکستان میں حکومت کرنے جا رہے ہیں پی ڈی ایم سرکار والے، کہ کس طرح امریکہ ہی انہیں لا کر بٹھا رہا ہے، یہ کٹھ پتلی کہ ایک حکومت ہوگی، جس طرح کہ اشرف غنی کی افغانستان میں حکومت تھی، پھر ان کا یہ اسٹیٹس جب ہوگا تو ان سے پھر جو ہمارے ہمسایہ ممالک ہیں، ایران ہے، افغانستان ہے، سعودی عرب ہے، متحدہ عرب امارات ہے، چین ہے، روس، یہ کیا ان سے تعاون کریں گے؟ آپ ان کے کیا عزت اور وقار کیا ہوگا ان کا اپنے ہمسایہ ممالک کے سامنے؟ ان کے ساتھ کس طرح آنکھ سے آنکھ ملا کر بات کریں گے کہ جبکہ یہ چین کو یہ پتہ ہوگا کہ یہ انہیں امریکیوں نے مسلط کیا ہے، یہ اشرف غنی سرکار کی طرح یہ امریکیوں کی کٹھ پتلی ہیں، تو یہ کس انداز سے سی پیک کو چلائیں گے، یہ کس انداز سے اس ملک کو آگے لے کر جائیں گے؟ یہ ساری صورتحال دیکھنے والی ہے۔ اب بہرحال ایسی ہی جو مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی ہم وہ آپ کے لیے مزید لے کر آئیں گے۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو۔ اب اپنے دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔